अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुर रहमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत के साथ मैं शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अर्रहमान, जो बड़ा मेहरबान। रहमान ने सिखाया कुरान पाक। रहमान ने पैदा किए इंसान को। रहमान ने सिखाया बोलना। सूरज चांद अपने अपने हिसाब से चल रहे हैं, तारे दरख्त उसी को सजदा कर रहे हैं। आसमान को हमने बुलंद कर दिया और रख दिया उसमें तराजू कि ना तुम सरकशी करो तोलने में और कैम करो वज़न को इंसाफ के साथ और ना घटा कर तोलो वज़न। और ज़मीन को हमने बिछा दिया लोगों के लिए। इस ज़मीन में मेवे हैं, खजूरें हैं गोशों वाली, और अनाज है बुस वाला, और फूल है खुशबू वाले। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। पैदा किया गया इंसान बजने वाली खनकने वाली मिट्टी से, और पैदा किया गया जिन शोले मारती हुई आग से। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। रब है मशरिक का और रब है मगरिब का। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। चला दिए गए हैं दो समुंदर और उनका मिलना, उन दोनों में एक आड़ है, नहीं वो सरकशी करते। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। निकलता है उन दोनों समुद्रों में मोती और मरजान। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। उसी के वास्ते जो कश्तियां खड़ी हैं समुद्रों में पहाड़ों के मानद। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। हर जो इस जमीन पर चीज है उसे फना होना है और बाकी रहेगी शान तेरे रब की जो साहिब जलाल भी है और साहिब इनाम भी है। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। उसी से मांगती है उसी से जो चीज आसमानों में है और जमीन में है। हर दिन वो नई शान में तजल्ली डालता है। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। जल्द हम फारग हो जाएंगे तुम्हारे लिए दो भारी जमातों। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। ए जन्नात के ग्रोह और इंसानों के ग्रोह, अगर तुम ताकत रखते हो कि भाग जाओ आसमान के किनारों से या जमीन के किनारों से तो भाग जाओ, नहीं तुम भाग सकते स्वाय जोर लगाने के। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। भेजेगा तुम पर शोले मारती हुई आग का अजाब और धुआं तो ना तुम बदला ले सकोगे। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटाओगे। क्या कैफियत होगी जब फट जाएगा आसमान, गोया वो आसमान सुर्ख चमड़े की तरह हो जाएगा। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। उस दिन ना पूछा जाएगा किसी इंसान से उसके गुनाहों के बारे में और ना किसी जिन से। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। पहचाने जाएंगे मुजरम लोग अपने ही माथे से, गोया हम पकड़ेंगे उसके कदमों से और उसकी पिशानी के बालों से। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। कहा जाएगा ये वो जहन्नम है जो तुम जुटलाया करते थे। इस जहन्नम को मुजरिम लोग दुनिया में घूमते फिरेंगे उसके दरमियान और खोलते हुए पानी के दरमियान। पस है जिन व इंस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। अलबत्ता जो बंदा
ڈرا اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے تو اس کے واسطے دو باغ ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ باغ گھنے شاداب سبز رنگ کے ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان باغوں میں دو دریا چلا دیے گئے ہیں، ان باغوں میں چشمے چلا دیے گئے ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان باغوں میں ہر طرح کے میوے ہیں 2 قسم کے، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تکیے لگا کر بیٹھے ہیں فرشوں پر، فرش دل فریب اور چمکدار ہوں گے، اس کے علاوہ 2 باغ اور بھی ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان باغوں میں نیچے نگاہ والی عورتیں ہیں، نہیں ان عورتوں کو چھوا ان سے پہلے نہ کسی انسان نے نہ کسی جن نے، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ گویا وہ عورتیں یقوت ہیں یا مرجان، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ کیا بدلہ ہو سکتا ہے نیکی کا نیکی کے سوا؟ پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان کے علاوہ 2 باغ اور بھی ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ باغ گھنے شاداب سبز رنگ کے ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان باغوں میں چشمے ابھر رہے ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان باغوں میں میوے ہیں، کھجوریں ہیں، انار ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان باغوں میں خوبصورت عورتیں ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ حوریں ہیں خیموں میں بٹھائی ہوئی، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نہیں ان عورتوں کو چھوا ان سے پہلے نہ کسی انسان نے نہ جن نے، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تکیے لگا کر بیٹھے ہوں گے قلینوں پر، قلین سبز رنگ کے ہوں گے، دل فریب ہوں گے، خوبصورت ہوں گے، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلائے گے؟ بڑی برکت والا تیرے رب کا نام جو صاحب جلال بھی ہے اور صاحب انعام بھی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔